मैं एक डॉक्टर था, पर मेरी शादी एक चिट्ठी गवार लड़की से हुई थी। मुझे उससे चिढ़ होती। वो मेरे माँ बाप के साथ गांव में रहती और मैं शहर में। मैंने शहर आकर एक पढ़ी लिखी मॉडर्न लड़की से शादी कर ली। मैं अपनी जिंदगी में बहुत खुश था। जब माँ बाप का अचानक इंतकाल हो गया, मजबूरन मैं अपनी जाहिल बीवी को शहर लेकर आया और उसे सख्ती से कहा कि अगर किसी को बताया मेरी बीवी हो तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। यूं वो मासी बनकर मेरी दूसरी बीवी की खिदमत करती। एक दिन मैं बीमार पड़ गया तो मेरी पहली बीवी रात रात में मैं अपने कमरे में गहरी नींद में सो रहा था जब मुझे किसी के हंसने की आवाज आई थी। पहले ये आवाज दूर से सुनाई दे रही थी, मगर जब वह आहिस्ता आहिस्ता बेदार होने लगा तो महसूस हुआ कि ये आवाज तो मेरे बहुत करीब से आ रही है। आवाज जनाना थी, इसलिए मैं झटके से उठ बैठा था। इर्द गिर्द देखा तो कमरा बिल्कुल खाली था। मैंने कमरे में रोशनी कर दी तो मेरा रूममेट उठकर बैठ गया था। वो कहने लगा, क्या हुआ है वकास, लाइट क्यों ऑन कर दी? मैंने उससे घूरकर देखा था और बोला, तुम फोन पर किसी लड़की से बात कर रहे थे ना? उसने ताज्जुब भरी नजरों से मेरी तरफ देखा और कहने लगा, मेरा मोबाइल तो डेड हो गया है, वो देख चार्जिंग पर लगा है। मैं किसी से बात नहीं कर रहा था। मुझे बताओ क्या हुआ है, तुम ऐसे क्यों कह रहे हो? मैंने जल्दी से नफी में सर हिला दिया और बोला, कुछ नहीं यार, ख्वाब देखा था। उसने मुझे गुस्से से देखा और बोला, लाइट बंद कर दो, मुझे सोना है। मैंने कमरे में फिर से अंधेरा कर दिया था, मगर मैं हैरान था कि ये कैसी आवाज थी। मैंने सर झटका था और सोने की कोशिश करने लगा था, मगर नींद तो मेरी आंखों से कोसों दूर थी। मैं एक गांव में रहता था, मगर आला तालीम की खातिर शहर में आन बसा था। मैं डॉक्टर बनना चाहता था। मैंने जी लगाकर अपनी तालीम हासिल की थी। अब मेरे डॉक्टर बनने में बहुत कम वक्त रह गया था। सुबह हुई तो फिर से वही भागम भाग लग चुकी थी। आधा दिन यूनिवर्सिटी में गुजर चुका था। जब मैं अपने कमरे में वापस आया तो बेड पर ढह गया था। गर्मी की शिद्दत ने मेरी मत मार दी थी। मैं अभी लेटा ही था कि मुझे फिर से लड़की के हंसने की आवाज सुनाई दी थी। मैं झट से उठ बैठा था और हैरत भरी नजरों से इधर उधर देखने लगा था। ये कमरा बहुत छोटा सा था, सामान भी मुख्तसर था, इसलिए पूरा कमरा मेरी नजरों के सामने था। कोई भी तो नहीं था यहाँ। अभी जिशान भी वापस नहीं लौटा था, नहीं तो मैं समझता कि वो अपनी दोस्त से बात कर रहा है। मैंने उठकर बाथरूम चेक किया तो वो भी खाली था। हंसी की आवाज भी अब थम चुकी थी। मैंने परेशान होकर अपना सर दोनों हाथों में गिरा लिया था। तभी मेरे मोबाइल की घंटी बजी थी। फोन उठाकर देखा तो स्क्रीन पर अब्बू कॉलिंग जगमगा रहा था। मैंने जल्दी से कॉल अटेंड कर ली थी। अब्बू की परेशान सी आवाज मेरे कानों में उभरी थी। वो कहने लगे, वकास तुम कहाँ हो? मैं बोला, अब्बू मैं यूनिवर्सिटी से वापस आकर अब कमरे में बैठा हूँ, सब ठीक तो है ना? अब्बू कहने लगे, नहीं खैर नहीं है, तुम जल्दी से गांव वापस आ जाओ। अब्बू की बात सुनकर तो मेरे हाथों पैरों से दम ही निकल गया था। मैं बोला, क्यों अब्बू, ऐसा क्या हो गया है? आप ऐसे क्यों कह रहे हैं? तो अब्बू कहने लगे कि बेटा, वालिदैन औलाद मांगते हैं ताकि वो बुढ़ापे में उनका सहारा बने। तुम जानते हो ना कि तुम तो मेरी वाहिद औलाद हो। कल रात से तुम्हारी अम्मी की तबीयत बहुत खराब है। मैं तन्हा उसे कभी किसी अस्पताल में लेकर जा रहा हूँ तो कभी किसी अस्पताल में, मगर उसकी सेहत किसी तौर पर भी बेहतर नहीं हो रही। तुम जल्दी से वापस आओ ताकि हम दोनों उसे किसी अच्छे डॉक्टर के पास लेकर चलें। अब्बू की बात सुनकर तो मैं बहुत घबरा गया था। मैं बोला, अब्बू ज्यादा परेशानी वाली तो कोई बात नहीं है ना? अब्बू कहने लगे, नहीं नहीं, ऐसी भी कोई बात नहीं है, मगर तुम जानते हो कि मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मैं नहीं लेकर जा सकता तुम्हारी वालदा को अस्पतालों में। मैं बोला, ठीक है, आप फिक्र ना करें, मैं शाम तक आपके पास पहुँच जाऊंगा। मैंने जल्दी से बस स्टेशन कॉल की थी और अपने लिए एक टिकट बुक करवा ली थी। ये तो अच्छा हुआ कि मुझे जल्दी ही टिकट मिल गई थी। मैंने अपना मुख्तसर सा सामान पैक किया और जिशान को भी एक मैसेज कर दिया था कि मैं गांव वापस जा रहा हूँ। सारा रास्ता बड़ी परेशानी में कटा था कि न जाने अब मेरी अम्मी को क्या हो गया है। दिल ही दिल में मैं उनकी सेहत के लिए दुआएं करता रहा था। शाम में घर पहुंचा तो अम्मी को निढाल सा बिस्तर पर पाया। मैं उनके गले लगा तो अम्मी फूट फूट कर रोने लगी थी। मेरी भी आंखों से आंसू निकल आए थे। मैं बोला, अम्मी क्या हो गया है, क्यों तबीयत खराब कर ली है आपने अपनी?
تو امی کہنے لگی کہ میں نے تمہارے بارے میں اچھا خواب نہیں دیکھا تھا۔ دل بڑا پریشان ہوا تو طبیعت خراب ہو گئی۔ میں امی کی بات سن کر چونک گیا تھا، کہیں امی کے خواب کا تعلق میرے کمرے میں گونجنے والی ہنسی سے تو نہیں تھا۔ خیر میں نے امی سے کہا کہ آپ میرا صدقہ دے دیتی، پریشان ہونے کی کیا بات تھی، آپ مجھ سے فون پر بات کر لیتی۔ خیر میں نے امی کا بلڈ پریشر وغیرہ چیک کیا تو وہ کافی ہائی تھا۔ میں نے ان کو ٹیبلٹ دی اور ان کو آرام کرنے کے لیے کہا۔ میں نے چیک کر لیا تھا کہ ان کی حالت اب ہسپتال لے کر جانے والی نہیں تھی، وہ پچھلے ڈاکٹرز کی دوائیاں کھا کر اب بہتر ہو چکی تھی۔ امی نے مجھے دیکھا تو بھی ان کو سکون مل گیا تھا۔ اب میں ابو کے ساتھ بیٹھا گفتگو کر رہا تھا۔ صبح ہوئی تو میں نے امی سے کہا کہ آپ کی طبیعت اب ٹھیک ہے تو مجھے اجازت ہے کہ میں واپس چلا جاؤں۔ تب امی نے میرا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور اپنے سر پر رکھ کر کہا، تمہیں قسم ہے میری، اس بار تم شادی کر کے ہی واپس جانا۔ اگر تم شادی کیے بغیر جاؤ گے تو اگلی دفعہ جب تم واپس لوٹو گے تو میرا مرا منہ دیکھو گے۔ مجھے امی سے اس قسم کی بات کی توقع نہیں تھی۔ میں بولا، امی یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ آپ کو پتا ہے کہ میں اپنی پڑھائی میں مصروف رہتا ہوں اور پلیز میرے کچھ ہی ماہ رہ گئے ہیں، پھر میں ڈاکٹر بن جاؤں گا۔ ایسے میں ابھی آپ مجھ پر شادی کی ذمہ داری مت ڈالیں۔ امی نے کہہ دیا کہ میں تم سے اپنی بات کہہ چکی ہوں، اگر تمہیں میری زندگی پیاری ہے تو پھر تمہیں شادی کرنا ہی ہوگی۔ شادی کا تو ابھی 5-6 سال تک میری زندگی میں کوئی پلان نہیں تھا، لیکن مجھے اس وقت خود پر بڑی حیرت ہوئی جب میں نے امی کے ایک بار کہنے پر ہی ہتھیار ڈال دیے تھے۔ امی نے مجھ سے شادی کے لیے کہا تو میں نے اوپر سے انکار کیا، مگر میرا دل تو اندر سے بالکل راضی ہو چکا تھا، جیسے میں صدیوں سے شادی کے لیے تیار ہی بیٹھا ہوا تھا۔ مجھے بہت حیرت ہوئی کہ مجھے اچانک سے ہو کیا گیا ہے۔ میں نے کہا، امی آپ میری شادی کس سے کروانا چاہتی ہیں؟ تو وہ کہنے لگی، میں اپنی بہن کی بیٹی نبیلہ سے تمہاری شادی کرواؤں گی۔ میں ایک دم چونک گیا تھا۔ میں بولا، امی وہ تو پڑھی لکھی نہیں ہے، اس نے تو شاید 5 کلاسیں بھی نہیں پڑھی، اور پھر وہ میری بیوی کیسے بن سکتی ہے؟ آپ کو تو پتا ہے کہ مجھے شروع سے ہی تعلیم یافتہ لوگ اچھے لگتے ہیں۔ امی کہنے لگی کہ ڈگری کو تم نے کیا کرنا ہے، لڑکی تو اچھی ہے نا، میں اس سے تمہاری شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میں تھوڑا سا پریشان ہوا تھا کہ میں ایک کم پڑھی لکھی لڑکی کے ساتھ کیسے گزارا کر سکتا ہوں، مگر نہ جانے میں نے حامی کیوں بھر لی اور امی سے کہا، ٹھیک ہے جیسا آپ کو مناسب لگتا ہے ویسے کریں، مگر میں یہ شادی زیادہ دھوم دھام سے نہیں کرنا چاہتا، یہ فنکشن جس قدر جلدی نپٹا سکیں اتنا ہی بہتر ہے۔ امی تو اتنی خوش ہو گئی کہ وہ اٹھ کر ناچنے لگی تھیں اور پھر میرے ماتھے پر بوسہ دینے لگی اور کہنے لگی کہ آج تم نے میرا دل بہت خوش کر دیا ہے، اللہ تمہیں بھی دنیا جہان کی خوشیاں عطا کرے۔ میں مسکرا دیا اور اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ گیا تھا۔ اب مجھے خود پر تعجب ہو رہا تھا اور میں نے خود کو کوسا بھی کہ وقاص تم یہ کیا کرنے جا رہے ہو۔ میں نے سوچا کہ ابھی اٹھ کر امی کو انکار کر دوں کہ میں نے پہلے جذبات میں آ کر شادی کے لیے حامی بھر دی تھی، مگر میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتا، اور رہی بات نبیلہ سے تو وہ بالکل بھی نہیں۔ اگر آپ کو زیادہ ہی جلدی ہے میری شادی کرنے کی تو کوئی اور پڑھی لکھی لڑکی ڈھونڈ لے، کیونکہ نبیلہ مجھے کبھی بھی پسند نہیں رہی۔ میں یہ سب کچھ کرنا چاہتا تھا لیکن کر نہیں سکا تھا۔ میں یہی سب باتیں سوچتا سوچتا سو گیا تھا، مگر تھوڑی ہی دیر بعد میری آنکھ امی کی آواز سے کھلی تھی۔ وہ کہنے لگی، مبارک ہو وقاص، میری بہن مان گئی ہے، اس نے اپنی نبیلہ کا رشتہ تمہارے لیے دے دیا ہے، اب کچھ ہی دنوں میں وہ تمہاری بیوی بن کر اس گھر میں آ جائے گی۔ میں چپ چاپ بیٹھا رہا تھا، تب امی میرے پاس بیٹھ گئیں اور کہنے لگیں، وقاص خوشی کا موقع ہے، تم اس طرح کی شکل بناؤ گے تو میرا دل ٹوٹ جائے گا، ایسا لگے گا کہ جیسے میں تم پر زبردستی کر رہی ہوں۔ تم خوشی مناؤ کہ تمہاری زندگی کا ایک نیا باب کھلنے والا ہے۔ میں امی کی باتیں سن کر مسکرا دیا تھا اور کہا، امی آپ نے کرنا تو وہی ہے جو آپ نے سوچا ہوا ہے، پھر آپ کو میری خوشی یا ناخوشی سے کیا فرق پڑتا ہے؟ امی کہنے لگی، نہیں نہیں وقاص، ایسی بات نہیں ہے، تمہاری خوشی میرے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ پھر گھر میں شادی کی تقریبات شروع ہو چکی تھی۔ میرے کہنے کے مطابق سب کچھ سادگی سے ہی کیا گیا تھا۔
एक दो फंक्शंस में ही शादी निपट गई थी। हम बारात लेकर वापस आ चुके थे और अब मेरी दुल्हन मेरे कमरे में बैठी मेरा इंतजार कर रही थी, जबकि मैं छत पर खड़ा सोच रहा था कि क्या मुझे अपने कमरे में जाना चाहिए या नहीं। एक ऐसी लड़की जिसके साथ ना तो मेरी जहनी हम आंगी है और ना ही वो तालीम याफ्ता है, मैं उसके साथ जिंदगी कैसे गुजारूंगा। सब कुछ सोचते सोचते काफी देर बीत गई थी। फिर मैंने सोचा कि अब जब शादी कर ही ली है तो मुझे अपने कमरे में भी चले जाना चाहिए। मैं कमरे में दाखिल हुआ तो मेरी बीवी अभी तक घूंघट गिराकर बैठी हुई थी। मैं उसके पास जाकर बैठा और घूंघट पलट दिया था। ये देखकर तो मैं दंग ही रह गया कि नबीला बहुत खूबसूरत हो चुकी थी। मैं बोला, नबीला कैसी हो? तो वो मुस्कुराकर कहने लगी, ठीक हूँ। वो मुझसे बहुत ज्यादा शर्मा रही थी, उसका सर झुकता ही जा रहा था। मुझे उसकी ये अदा बहुत अच्छी लगी थी। मैंने नबीला को देखा तो ऐसा लगा कि ये वो लड़की है ही नहीं जिससे मैं इतनी नफरत करता था। ये तो कोई बहुत ही प्यारी भोली भाली सी लड़की है। मैंने नबीला को मुंह दिखाई का तोहफा दिया और उससे गुफ्तगू करने लगा था। मुझे नबीला अच्छी लगी थी। खैर, सुबह हुई तो अम्मी कमरे में आई और कहने लगी कि मेरी बहू तुम्हें कैसी लगी? तो मैं मुस्कुरा दिया और बोला कि आपकी बहू अच्छी है। मैंने एक हफ्ते की छुट्टी ली हुई है, इसलिए मैंने ये पूरे 7 दिन अपनी बीवी के साथ ही बिताए थे। मुझे तो ये सोचकर हैरत होती थी कि मैं नबीला जैसी लड़की के साथ इस कदर खुश और मुतमईन कैसे हो सकता हूँ। ऐसा लगता था कि जैसे नबीला ने मुझे मुकम्मल कर दिया है, उसके साथ ने मेरी जिंदगी को रंगीन बना दिया है। मैं उसके साथ अपने दिल की बातें करता था, वो मेरी बातें समझ भी लेती थी। हाँ, हम दोनों में तालीम का फर्क था, लेकिन वो मेरी जहनियत को समझ पा रही थी। मगर जब मैं कोई इंग्लिश का लफ्ज बोलता तो वो अटक जाती थी। तो फिर मैं उसे मतलब बता देता। वो मुझसे कहती कि अब तो मुझे भी आपकी खातिर इंग्लिश सीखना पड़ेगी। तो मैं कह देता कि इंग्लिश में माहिर होना किसी की भी जहानत जांचने का मयार नहीं है। तुम मेरे लिए ऐसे ही ठीक हो, मुझे तुम ऐसे ही कबूल हो। छुट्टी मुकम्मल हो गई तो मुझे अब वापस जाना था। मैंने अम्मी से इजाजत ली तो वो कहने लगी कि अपनी बीवी को भी साथ ले जाओ, वो तुम्हारे बगैर नाराज होगी। तो मैं बोला, अम्मी ये शादी मैंने आप लोगों के लिए की है, मेरी बीवी आपके पास रहेगी तो आपका दिल लगा रहेगा। मैं कमरे में गया तो नबीला बेड पर बैठी रो रही थी। मैं हैरान हुआ और बोला, क्या हुआ है, तुम क्यों रो रही हो? तो कहने लगी कि मैंने सुन लिया है आप वापस जा रहे हैं, आपकी वापसी के डर से मैं रो रही हूँ। मेरा तो दिल अभी से बैठा जा रहा है, मैं तो आपके बगैर एक लम्हा भी नहीं गुजार सकती। जाना जरूरी है तो मुझे भी लेकर चलें। मैं बोला, नबीला मैं तुम्हें नहीं लेकर जा सकता, मेरी मजबूरी है, क्योंकि मैं शहर में एक लड़के के साथ फ्लैट शेयर करता हूँ। मैं तुम्हें अपने साथ नहीं रख सकूंगा, लेकिन मैं तुमसे वादा करता हूँ कि हर हफ्ते की छुट्टी तुम्हारे पास गुजारने आया करूंगा। तुम कुछ महीने इस तरह गुजार लो, फिर मैं शहर में अपना घर ले लूंगा और तुम्हें और अपने वालिदैन को साथ ले जाऊंगा। नबीला बड़ी मुश्किल से मानी थी। खैर, मैं वापस जाने लगा तो मेरा भी दिल नाराज हो रहा था कि मैं अपनी इतनी प्यारी और कम उम्र बीवी को कैसे छोड़कर जाऊं। मैं बस में जाकर बैठा तो नबीला के साथ बिताया हुआ एक एक लम्हा मेरी आंखों के सामने घूमने लगा था। मुझे नबीला पर बड़ा प्यार आ रहा था। पूरा रास्ता मैं नबीला की चुलबुली बातों को याद करके महजूज होता रहा था और आखिरकार मेरा सफर खत्म हुआ। मैं अपने कमरे में जाकर लेट गया था। मुझे बड़ी गहरी नींद आई थी। जब सोकर उठा तो देखा कि अम्मी की कॉल मेरे मोबाइल पर कई दफा आई हुई थी। मैंने कॉल पिक की तो अम्मी कहने लगी कि बेटा, तुमने तो शहर पहुंचकर अपनी खैर खैरियत भी ना दी और अपनी बीवी से बात कर लो। रो रो कर उसने अपनी आंखें सुजा ली हैं, उसने तो कुछ खाया भी नहीं है। नबीला का जिक्र सुनकर अचानक से मेरे दिल को कुछ हुआ था। बेजारियत मेरे पूरे वजूद पर छा गई थी। अम्मी ने नबीला को कॉल दे दी तो वो सिसकियों के दौरान कहने लगी कि मैं आपको बहुत याद करती हूँ, आप जल्दी से वापस आ जाएं। उसके रोने की आवाज सुनकर मुझे कैफियत हुई थी। मैं बोला, हाँ ठीक है, मैं आ जाऊंगा, लेकिन अब तुम रोना धोना बंद करो। इतना कहकर मैंने फोन बंद कर दिया था। अब मुझे घबराहट होने लगी थी। मैं सोचकर परेशान हो रहा था कि मैंने अम्मी की बात क्यों मान ली। मेरा और नबीला का तो आपस में कोई जोड़ ही नहीं है। मुझे नबीला से चिढ़ सी होने लगी थी। मेरा दोस्त
ज़ीशान कमरे में आया तो मुझे देखकर बड़ा खुश हो गया था। कहने लगा, हाँ यार बताओ, मेरी मिठाई कहाँ है? मैं अपनी शादी के मुत्तल्लिक ज़ीशान को फोन पर भी बता चुका था। मैंने नफी में सर हिलाया और बोला कि नहीं यार, मेरी शादी जबरदस्ती हुई है, मैं कोई मिठाई लेकर नहीं आया। तो ज़ीशान हंस दिया, कहने लगा, ये अच्छा बहाना है, मैंने फोन पर देखा था कि तुम बहुत खुश थे, तुम अपनी बीवी की भी बहुत तारीफें कर रहे थे। अब जैसे ही शहर की हवा तुम्हें लगी है, तुम ये कहने लगे हो कि तुम्हारी शादी जबरदस्ती हुई है। ये कैसा मजाक है? मैं अपने दोस्त की बातें सुनकर झुंझला गया था। अब मैं हर वक्त परेशान रहता था, मैं अपनी शादी से नाखुश था। मैं खुद को और उस वक्त को कोसता था जब मैं इस शादी के लिए रजामंद हुआ था। एक दिन मैं यूनिवर्सिटी में बैठा था कि दो लड़कियां मेरे करीब से गुजरने लगी, मगर फिर वो रुक गई थी। एक लड़की दूसरी लड़की से कहने लगी कि देखो, इस इंसान के चेहरे पर दुख और परेशानी लिखी हुई है। ऐसा लगता है कि जैसे इससे कोई बहुत बड़ी गलती सरजर्द हो गई है और ये उसको मिटाना चाहता है, मगर ऐसा नामुमकिन लगता है। मैं ये सब देखकर हैरान हुआ और बोला, ये सब क्या तमाशा हो रहा है? मेरा चेहरा पढ़ने की इजाजत तुम लोगों को किसने दी है? मुझे लगा था कि वो लड़कियां डरकर भाग जाएंगी, मगर पहले वाली लड़की अब भी वैसे ही बड़े गौर से मुझे देख रही थी और साथ ही साथ अपनी दोस्त से बातें भी कर रही थी। वो कहने लगी, देखा, अब ये बंदा हम पर गुस्सा करेगा क्योंकि हमने इसके अंदर की बेचैनी को पकड़ लिया है। मुझे उसकी बातें कुछ दिलचस्प लगने लगी थी। मैं बोला, ये सब क्या हो रहा है? तो वो लड़की कहने लगी कि मैं साइकेट्रिस्ट बनने वाली हूँ और मैं लोगों के चेहरे पढ़कर उनके अंदर का हाल जान लेती हूँ, मगर मेरी दोस्त सना को मेरी काबिलियत पर शक था, इसलिए मैं आज उसे पूरी यूनिवर्सिटी के चेहरे पढ़ पढ़ कर सुना रही हूँ। आप बताएं, आपके साथ वही मसला है ना जो मैंने बताया है? मैंने उस बात में सर हिला दिया था और बोला, बिल्कुल ऐसा ही है, मुझे बताओ कि इस मसले से कैसे निकला जा सकता है। तो लड़की मुस्कुराकर कहने लगी, मेरा नाम नायाब है, अगर आप मुझे कैंटीन पर साथ ले जाएं और एक कप चाय पिला देंगे तो मैं आपका मसला हल कर दूंगी। मैंने नायाब से कहा कि हाँ, तुम चलो मेरे साथ। मैं और वो लड़की कैंटीन में बैठकर बातें करने लगे थे। वो लड़की बहुत ही अच्छी बातें करती थी। उसकी बातें सुनकर मेरे दिल में ख्याल आया था कि काश ये लड़की मेरी शरीके हयात बन जाती। मैंने कहा, नबीला जैसी गवार लड़की के साथ शादी कर ली है। चाय खत्म हो गई तो नायाब उठने लगी। मैं बोला, मुझे अक्सर परेशानी लाक रहती है, अगर मुझे आप अपना मोबाइल नंबर दे देंगी तो आपसे बात करके मुझे अच्छा लगेगा। वो मुस्कुरा दी और कहने लगी, ठीक है, मैं आपको अपना नंबर दे देती हूँ। नायाब ने मुझे अपना नंबर दे दिया था। मैंने घर पहुंचते ही उसे कॉल की थी। उसने भी मेरी कॉल फौरन ही अटेंड कर ली। अब मैं उससे हर रोज बातें करने लगा था, वो भी मुझसे बातें करती थी। एक दिन कहने लगी कि मैं किसी के साथ इतनी जल्दी घुलती मिलती नहीं हूँ, आप दुनिया के वाहिद शख्स हैं जिसके साथ बात करके मुझे अच्छा लगता है। मैं मुस्कुरा दिया और बोला कि मुझे भी तुम्हारे साथ बात करके बहुत अच्छा लगता है, दिल करता है कि तुम्हें अपनी जिंदगी में ही शामिल कर लूं। तो आगे से नायाब कहने लगी, रोका किसने है? ये बात सुनकर मैं तो दंग ही रह गया था। यानी ये सब इतनी आसानी से हो गया कि मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। मैंने नायाब से कहा कि मैं सादगी से शादी करना चाहता हूँ क्योंकि मेरी अभी तालीम मुकम्मल नहीं हुई। तो नायाब कहने लगी, मुझे कौन सा ढोल बाजे चाहिए? मैंने उससे कहा, कोर्ट में जाकर निकाह कर लेंगे। तो उसने कहा, 4 दोस्तों को तो बुला लेते हैं। मैंने उसकी बात मान ली और फिर यूनिवर्सिटी के कुछ दोस्तों के साथ जाकर मैंने नायाब के साथ निकाह कर लिया था। अब मैं परेशान था कि नायाब को कहाँ रखूं। तो नायाब कहने लगी कि मेरे वालिद ने फोत होने से पहले मुझे एक फ्लैट गिफ्ट किया था, हम दोनों वहीं पर रह लेंगे। मैं नायाब को रुखसत करके उसी के फ्लैट में लेकर गया था। नायाब के वालिद फोत हो चुके थे जबकि उसकी अम्मी मुल्क से बाहर रहती थी और नायाब यहाँ पर अपने फ्लैट में तन्हा रहती थी। नायाब से शादी करके मेरी जिंदगी ही बदल गई। मैं हर वक्त खुश रहने लगा था, परेशानियां तो जैसे मुझसे दूर हो गई थी। नायाब जब हंसती तो मैं उसकी हंसी में खो सा जाता था। ऐसा लगता था जैसे ये हंसी तो मेरी जानी पहचानी सी है। खैर, अम्मी की कॉल बार बार आती थी। वो रोती धोती रहती थी। वो कहती थी कि अपने बूढ़े माँ बाप का ख्याल नहीं है तो ना सही एक बार अपनी बीवी को ही मिल जाओ।
امی اس قدر غمگین تھی کہ میں خود کو گاؤں جانے سے نہ روک پایا تھا۔ میں نے نایاب سے کہا کہ میں اپنے گاؤں جا رہا ہوں، میری امی میرے لیے پریشان ہیں، تو نایاب کہنے لگی کہ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ میں نے اسے کہا کہ چند دنوں کی بات ہے، میں واپس آ جاؤں گا۔ نایاب بڑی پریشان ہو گئی تھی، لیکن پھر میں گاؤں چلا گیا۔ اب میں نے 2 دن اپنی والدہ کے ساتھ بتائے تھے، ان کا ہر طرح سے خیال رکھا تھا، جبکہ میں نے محسوس کیا تھا کہ نبیلہ مجھ سے ناراض ہے، وہ میرے ساتھ بات بھی نہیں کر رہی تھی۔ میں نے اسی کو عافیت جانا تھا اور میں نے بھی اس کو منانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ ہم نے ایک ہی چھت کے نیچے رہتے ہوئے 2 دن بالکل اجنبیوں کی طرح گزارے تھے۔ میں نے محسوس کیا تھا کہ نبیلہ رات بھر روتی رہتی، سسکتی رہتی ہے، مگر مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ میں اپنے والدین کے ساتھ وقت گزار کر واپس شہر آ گیا تھا۔ نایاب بہت غصے میں لگ رہی تھی، وہ کہنے لگی کہ کیا اب ہر وقت ایسا ہی ہوا کرے گا کہ تم مجھے چھٹی والے دن چھوڑ کر اپنی والدہ کے پاس چلے جایا کرو گے؟ میں نے کہا کہ ہاں، ظاہری سی بات ہے، ہفتے کے باقی 6 دن تمہارے ساتھ گزار لیتا ہوں، 1-2 دن اپنی والدہ کے ساتھ گزار لوں گا، تو اس میں کیا حرج ہے؟ پھر یوں ہوا کہ اگلا اتوار آنے سے پہلے ہی مجھے خبر ملی کہ میری والدہ اور والد اچانک سے انتقال کر گئے ہیں۔ یہ بات میرے لیے بڑی حیران کن تھی۔ میں جلدی سے گاؤں پہنچا تھا۔ ان کی میتوں کو دیکھ کر مجھے ان کی موت کا یقین آیا تھا۔ نبیلہ سسک کر رو رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ دونوں رات میں اچھے بھلے سوئے تھے، نہ جانے ان کو کیا ہو گیا ہے۔ مجھ پر یہ صدمہ پہاڑ کی طرح ٹوٹا تھا۔ میں نے اپنے والدین کی تدفین کروائی اور اپنے پچھلے 10 دنوں سے گاؤں میں ہی موجود تھا۔ میرا شہر جانے کو دل ہی نہیں کرتا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے امی کی شکل گھومتی رہتی تھی، وہ میرے وجود کی خاطر ترستی تھی اور اب میں ان کی آواز سننے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ چند دن گزرے تو نبیلہ نے مجھے خط دیا۔ اس نے کہا کہ یہ آپ کی والدہ نے لکھ کر میرے پاس محفوظ کروایا تھا۔ میں نے وہ خط دیکھا تو اس میں امی نے لکھا تھا کہ اپنی بیوی کو کبھی بھی نہ چھوڑنا۔ میں نے تو سوچا تھا کہ والدین کے انتقال کے بعد میں نبیلہ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں گا، مگر میں امی کی وصیت کو نظر انداز نہیں کر سکتا تھا، اس لیے نبیلہ کو کہا کہ تم بھی میرے ساتھ شہر چلو۔ وہ میری بات سن کر خوش ہو گئی تھی، اس کو لگا تھا کہ شاید اب اس کی زندگی بدل جائے گی، مگر میں نے اس سے کہا کہ شہر جا کر یہ ہرگز مت بتانا کہ تم میری بیوی ہو، بلکہ ملازمہ بن کر رہنا، کیونکہ میں وہاں شادی کر چکا ہوں اور میں نہیں چاہتا کہ میرا بسا بسایا گھر اجڑ جائے۔ میری بات سن کر نبیلہ کے چہرے کے تاثرات ایسے ہوئے تھے کہ وہ جیسے ابھی دکھ سے مر جائے گی۔ میرا دل اس کے لیے ناراض بھی ہوا تھا، مگر اب کیا کیا جا سکتا تھا؟ نبیلہ نے اس چیز کو بھی برداشت کر لیا تھا اور میرے ساتھ شہر آ گئی تھی۔ میری بیوی نے جب نبیلہ کو دیکھا تو وہ غصے سے بولی، یہ کون ہے اور اسے ساتھ کیوں لے کر آئے ہو؟ تو میں نے کہہ دیا کہ یہ میرے والدین کے گھر کی ملازمہ ہے، یہ بچپن سے ہی ہمارے گھر میں رہتی ہے، ان کے انتقال کے بعد اس کو یہاں لے آیا ہوں، یہ تمہاری ہیلپ کر دیا کرے گی۔ نایاب خاموش ہو گئی تھی۔ اب میں نے دیکھا تھا کہ میری بیوی سارا سارا دن گھر کے کام کرتی ہے، جبکہ نایاب میرے ساتھ ہنستی بولتی ہے، اور یہ سب دیکھ کر نبیلہ آہیں بھرتی رہتی تھی۔ ایک دن میں کام سے واپس آ رہا تھا کہ میرا راستے میں ایکسیڈنٹ ہو گیا اور میں معذور ہو گیا۔ نایاب تو میری حالت دیکھ کر پاگل ہی ہو گئی تھی، جبکہ نبیلہ بھی چھپ چھپ کر روتی رہتی تھی۔ اب میں سارا سارا دن بستر پر پڑا رہتا تھا۔ نایاب اور نبیلہ دونوں ہی میرا بہت خیال رکھتی تھی۔ ایک رات اچانک کسی کے ہنسنے کی آواز سے میری آنکھ کھلی تو یہ وہی ہنسی تھی جو مجھے میرے ہاسٹل میں سنائی دیتی تھی۔ میں گھبرا کر اٹھ بیٹھا تھا۔ مجھے 1 منٹ نہیں لگا یہ پہچاننے میں کہ یہ آواز تو نایاب کی ہے۔ تبھی کمرے کا دروازہ کھلا اور سامنے نبیلہ کھڑی تھی۔ وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی اور میرے پاس آ کر بیٹھ گئی اور کہنے لگی، وقاص، آپ کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ فقط آپ کی بیوی نایاب کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اس نے آپ پر کالا جادو کیا ہے، میں اس کی حقیقت جان گئی ہوں۔ ابھی وہ یہ سب باتیں مجھے بتا ہی رہی تھی کہ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور نایاب اندر داخل ہو گئی تھی۔
اس نے جب نبیلہ کو میرے ساتھ دیکھا تو وہ غصے سے آگے بڑھی اور نبیلہ کو بالوں سے پکڑ لیا تھا۔ وہ کہنے لگی تم اس وقت میرے شوہر کے پاس کیا کر رہی ہو؟ تو نبیلہ چیخ کر بولی کہ میں تمہاری حقیقت بتا رہی ہوں، وقاص کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے پیچھے تم ہو۔ یہ بات سن کر نایاب رونے لگی تھی۔ وہ کہنے لگی ہاں مگر میں ایسا تو نہیں چاہتی تھی۔ میں ایک دم سے پھٹ پڑا تھا۔ میں بولا یہ سب کیا ہو رہا ہے، مجھے سیدھی طرح سے بتاؤ۔ نایاب پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ وہ بولی وقاص آپ کو یاد ہے جب آپ نے یونیورسٹی میں داخلہ لیا تھا تو میں بھی یونیورسٹی میں داخل ہوئی تھی۔ مجھے آپ پہلی ہی نظر میں بہت اچھے لگے تھے۔ میں آپ کے ارد گرد منڈلاتی رہتی تھی لیکن آپ نے کبھی مجھ پر نظر ثانی نہیں کی۔ میں آپ کے عشق میں دیوانی ہو چلی تھی اور آپ کو ہر صورت پانا چاہتی تھی۔ میں نے 3 سال کوشش کی کہ آپ کی نظروں میں آ جاؤں مگر ایسا نہ ہوا تو مجھے مجبوراً کالے جادو کا سہارا لینا پڑا تھا۔ میں آپ کی نظروں میں آنا چاہتی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ ہر جگہ آپ کو میں ہی نظر آؤں، آپ مجھے ہی سنتے رہو۔ بس نایاب کی باتیں سن کر پتہ چلا کہ یہ ہنسی کی آواز بھی مجھے نایاب کے جادو کی وجہ سے ہی آتی تھی۔ خیر نایاب بولی میں نے آپ پر کالا جادو کیا تھا کہ آپ کے اندر شادی کرنے کی چاہ پیدا ہو جائے، کیونکہ میں پلان کر چکی تھی کہ آپ کی زندگی میں آؤں گی۔ یہ تو مجھے بعد میں پتہ چلا کہ آپ گاؤں گئے ہیں اور آپ کی والدہ نے آپ کی شادی زبردستی اپنی بہن کی بیٹی سے کروا دی ہے۔ مجھے لگتا ہے اس شادی کے لیے آپ نے حامی بھی اس لیے بھر دی تھی کیونکہ میرا جادو اس وقت آپ پر کام کر رہا تھا، لیکن جب مجھے یہ خبر پہنچی تو میں ٹوٹ کر رہ گئی تھی، اس لیے میں نے جادو کی نوعیت بدل دی تھی۔ اب میں آپ کے سامنے آئی تو اس جادو کے اثر کے تحت آپ کو میں اچھی لگنے لگی تھی۔ پھر ہم نے شادی کر لی، لیکن آپ کی امی تو پیچھے ہی نہیں ہٹتی تھیں۔ وہ بہانے بہانے سے آپ کو گاؤں میں بلاتی رہتی تھیں۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو اپنی بیوی اچھی لگنے لگے، اس لیے میں نے ایسا جادو کروایا کہ آپ کے والدین دونوں ہی مر گئے۔ لیکن حد تو تب ہوئی جب آپ اپنی بیوی کو ساتھ ہی لے آئے، مگر اس بات کی خوشی بھی تھی کہ آپ کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا اور آپ نے اسے گھر کی ماسی بنا دیا تھا، مگر میں یہ سب بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے جادو کروایا کہ یہ لڑکی ہماری زندگی سے نکل جائے۔ نہ جانے جادو الٹا کیوں پڑ گیا اور آپ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور آپ معذور ہو گئے۔ وقاص میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، دیوانگی کی حد تک آپ کو چاہتی ہوں۔ آپ جانتے ہیں نا آپ کے علاوہ میرا دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ یہ سب باتیں سن کر میرا دماغ تو پھٹنے والا ہو گیا تھا۔ میں بولا مجھ سے میری ہر خوشی چھیننے کے پیچھے نایاب تمہارا ہاتھ تھا، اس نے مجھ پر کالا جادو کیا تھا اور اب وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے۔ مجھے نایاب سے خوف آنے لگا تھا، میں اس سے دور دور رہنے لگا تھا جبکہ وہ میرے لیے ترستی رہتی تھی۔ اب میں نے نایاب کا فلیٹ چھوڑنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ میں نے نبیلہ سے کہا کہ اپنا سامان پیک کرو، ہم واپس گاؤں جائیں گے، لیکن جب یہ بات نایاب نے سنی تو وہ غصے سے پاگل ہی ہو گئی تھی۔ وہ گھر کی چیزیں اٹھا اٹھا کر مارنے لگی تھی۔ اس نے نبیلہ کو بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کی۔ تب میں نے نایاب کو طلاق دے دی تھی اور میں واپس گاؤں آ گیا تھا۔ مجھے معلوم ہے کہ نایاب مجھے کھو دینے کے بعد اب زیادہ جنونی ہو گئی ہے، وہ میرے اوپر مزید کالے جادو کرنے لگی ہے، لیکن شکر ہے کہ میری بیوی ایک نمازی پرہیزی عورت ہے۔ وہ گھر میں روزانہ سورۃ بقرہ کی تلاوت کرتی ہے، وہ سارا دن مجھ پر پڑھ پڑھ کر پھونکتی رہتی ہے۔ ہم نے کالے جادو سے بچنے کے لیے تعویذ بھی لیے ہوئے ہیں۔ اللہ کے نام کی برکت سے اب میری ٹانگیں تو ٹھیک ہو گئی ہیں، لیکن اکثر مجھے نایاب کی شکل دکھائی دیتی ہے اور مجھے بہت خوف محسوس ہوتا ہے۔ انسان کو ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے کہ جو چیز اس کے نصیب میں ہے وہ اس کو ہر حال میں مل کر رہے گی، لیکن جو چیز اس کے مقدر میں نہیں ہے اگر وہ کسی سے چھین بھی لے تو وہ بھی اس کے جبڑوں میں سے نکل جاتی ہے۔ اس لیے جو آپ کے پاس ہے ہمیشہ اس میں راضی رہیں۔ غلط طریقے سے چھینی گئی چیزیں اور رشتے کبھی بھی فائدے مند نہیں ہوتے۔